सैयदा ज़ैनब एजुकेशन फाउंडेशन की शानदार पहल, उलमाए कराम और दीनी मदारिस की खिदमत का एतराफ़। जी हाँ दोस्तों, उलमाए कराम और दीनी मदारिस की खिदमत का एतराफ़ करते हुए सैयदा ज़ैनब एजुकेशन फाउंडेशन ने अवार्ड्स और सर्टिफिकेट पेश किए। दोस्तों, मौजूदा दौर में हम देखते हैं किसी भी फील्ड में कोई भी कारनामा अंजाम देता है तो अवार्डों की, इनामात की बारिश होती है, लेकिन उलमाए कराम और दीनी मदारिस के कारनामों खिदमत पर बहुत कम तवज्जो दी जाती है। देर से ही सही, अलहाज अतीक अहमद की सदारत में सैयदा ज़ैनब एजुकेशन फाउंडेशन ने अपने सालाना जलसे अज़मत अहले बैत कॉन्फ्रेंस के मौके पर मुंतखब उलमाए कराम और दीनी मदारिस को अवार्ड और सर्टिफिकेट से नवाजा। 19 जुलाई 2025 बरोज़ हफ्ता बेंगलुरु के कुद्दूस साहब ईदगाह में 13वें अज़मत अहले बैत कॉन्फ्रेंस के मौके पर दीनी मदारिस और उलमाए कराम को सैयदा ज़ैनब एजुकेशन फाउंडेशन ने एजाज़ पेश किया। मुंतखब उलमाए कराम को अवार्ड के साथ नकद रकम भी पेश की गई। इस कॉन्फ्रेंस के मुकर्रिर खुसूसी अल्लामा मौलाना मोहम्मद जामी मियाँ अशरफ थे। कई उलमाए कराम, मशाइखीन एज़ाम, अमाइदीन ने इस इजलास में शिरकत की और सैयदा ज़ैनब एजुकेशन फाउंडेशन के सदर अलहाज अतीक अहमद, सेक्रेटरी इस्माइल खान की खिदमत की सताइश की। जनूबी हिंद न्यूज़ रिपोर्ट। और सर्टिफिकेट की शक्ल में और अवार्ड की शक्ल में इन तमाम उलमाए किराम का हौसला अफजाई के लिए उनकी बारगाहों में खिदमत पेश की जा रही है। सैयदा ज़ैनब एजुकेशन फाउंडेशन के चेयरमैन अलहाज अतीक अहमद साहब। फाउंडेशन इस बार जो है, जो मदरसे हमारे दीनी तालीम, हमारे नौनिहाल बच्चों को तालीम दे रहे हैं, माशाल्लाह तमाम खदीम मदरसे के जिम्मेदार हैं। इनके लिए मदरसे ने ये बहुत बड़ा अच्छा कदम उठाया है। अल्लाह जती खामसा है। इन अवार्ड के साथ माशाल्लाह कुछ रस्म भी इनको पेश की जा रही है। फैज़-उस-सालिहीन फी मनाक़िब औलिया कामिलीन का किताब का इजरा हो रहा है। आप तमाम ये जामे माक़ूल व माक़ूल हज़रत अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद अली नूरी साहब की लिखी हुई किताब है। सालिहीन फी मनाक़िब औलिया कामिलीन। काबिल तारीफ है कि पहली बार इस तरह से किसी शख्स ने उलमाए अहले सुन्नत की खिदमत का एतराफ़ करते हुए पहली बार इस तरह से उन्होंने एतराफ़ खिदमत के तौर पर कुछ इज़्ज़त अफजाई की है। ये काबिल तकलीद काम है। अल्लाह ताला उनको सेहत और तंदुरुस्ती और मज़ीद दीन की खिदमत की सआदत अता फरमाए। इससे कोई किसी की ज़रूरत तो पूरी नहीं होती, लेकिन फिर भी कम से कम इस गए गुजरे माहौल में ये तो अंदाज़ा होता है कि भाई इमामत एक ऐसा मनसब कि आज के माहौल में जिसकी लोग कदर कीमत नहीं करते, इन्होंने स्टेज पर बुलाकर इज़्ज़त अफजाई की। अल्लाह ताला उन्हें जज़ाए खैर से नवाज़े। शुक्रिया जी। फरमाइए, उलमाए कराम का एजाज़ हुआ है। मौलाना जी, बहुत बड़ी बात है भाई। जिस दौर में कोई एहसास देने के लिए तैयार नहीं है, उस दौर में अगर उन्होंने एहसास दिया है तो ऐसा है कि साहब वो अब ज़मीन से उठा के आसमान की तरफ पहुंचा दिया। वरना जहाँ तक एहसास का ताल्लुक़ है तो अल्लाह ताला उलमाए किराम को बहुत पहले एहसास दे चुका है, रसूलुल्लाह ने एहसास दे दिया है, उसकी सुन्नत पे इन्होंने अमल किया है। हम दुआ करते हैं अल्लाह इनको भी बेशुमार तरक्कियाँ अता फरमाए। तो ऐसा हर जगह होना चाहिए, उलमा की कदर भाई हर जगह क्यों नहीं होना चाहिए। उलमा कौम के रहबर हैं और जो भी रहबर होता है, हाँ वो मतलब ये किसी तौर पर भी हो, उसकी कदर बहर सूरत करनी चाहिए। और अगर वो कदर नहीं की जाती है तो इसका मतलब ये दीन से रजामंदी नहीं है। शुक्रिया। से मौलाना जुल्फ़िकार साहब क़िबला ने जो कहा है वही मेरी राय है, वही मेरा ख्याल है। उलमा का एजाज़ होना चाहिए, उनकी हौसला अफजाई होनी चाहिए।
اس میں پہل اور پیش قدمی زینب ایجوکیشنل ٹرسٹ نے کیا ہے. ہم ان کی سراہنا کرتے ہیں, مبارکباد پیش کرتے ہیں, اور دوسرے تمام لوگوں سے اور عوام سے یہی امید کرتے ہیں کہ آئندہ بھی علماء کرام کی اسی طرح سے حوصلہ افزائی کی جائے گی. اللہ تعالیٰ کافی کم رہتے ہیں علماء کی جو ہے آمدنی کے وسائل کم رہتے ہیں. جی عوام کو اس طرف توجہ دینا چاہیے علماء کی طرف سے, ورنہ ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ علماء مشکل سے پائے جائیں گے, کیونکہ ناقدری زیادہ ہو رہی ہے علماء کی. ان کی حوصلہ کما حق جس طرح سے انہوں نے محنتیں کی ہیں اس طرح سے ان کی حوصلہ افزائی نہیں کی جا رہی ہے. انہوں نے پیش قدمی کیا ہے, اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے. فاؤنڈیشن کی طرف سے جو ہمارے ان حضرات مخلصین نے جو علماء کرام کی ہمت افزائی کی ہے اور جنہوں نے علمی کارنامے انجام دیے ہیں, ان کے علمی کارناموں کو بروئے کار لائے اور ان کو بہت سراہا, ان کی عزت افزائی فرمائی. یہ بہت اچھا کارنامہ آپ حضرات نے انجام دیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو ان کارناموں کی دونوں جہان میں اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے, اور دونوں جہان میں آپ حضرات کو اللہ تبارک و تعالیٰ خوشی رکھے, خوشحال رکھے. کیسے دیکھتے ہیں آپ اس قدم کو, علماء کرام کی حوصلہ افزائی؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں رئیس احمد قادری خطیب و امام مانک شاہ مستان مسجد اوینی روڈ بنگلور سٹی. الحمدللہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ شاید زندگی میں پہلی مرتبہ کسی نے علماء کرام کے تعلق سے سوچا ہے. بہت اچھا دکھ رہا ہے, اور ہر اہل سربت کو چاہیے اسی طرح سے علماء کرام کی حوصلہ افزائی کریں تاکہ لوگ اپنے بچوں کو امام بنائیں, عالم بنائیں. آج لوگ دور ہو رہے ہیں, خود امام دور ہو رہے ہیں کہ ہم اپنے بچوں کو عالم بنائیں, جو پوزیشن ہے. تو اس مطلب بہت اچھا ہے. اللہ رب العزت ان کی اس کوشش کو قبول فرما لے, اور سارے علماء کرام کو اپنے محبوب کے صدقے میں ہر بلا اور مصیبت سے ساری امت کو محفوظ و معمون فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کون سا مدرسہ ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں صدر جامعہ خادرہ مدینۃ العلوم ڈی جی اہلی میں جو ہے ہمارا مدرسہ قائم ہے. آج مجھے بہت خوشی ہوئی, سیدنا زینب ایجوکیشن فاؤنڈیشن نے جو ہے اس مدرسے کو ریکگنائز کیا گیا ہے. الحمدللہ ہم جو ہے اس مدرسے کا تقریباً 18-20 سال سے خدمت انجام دیتے آ رہے ہیں, اور الحمدللہ تقریباً 100 سے زائد بچے جو ہے ہمارے یہاں طلبہ ہے, اور وہاں پہ قیام و طعام کا پورا انتظام کیا گیا ہے. بچے فارغ ہوئے ہیں اب تک؟ الحمدللہ تقریباً ہر سال جو ہے ایک 15 بچے جو ہے سو فارغ ہوتے, حافظ عالم کا پورا انتظام کیا گیا ہے, اور ماشاءاللہ کئی مسجدوں میں خدمت انجام دے رہے ہیں. دین و سنیت کی خدمت کر رہے ہیں. الحمدللہ اب تک 100 سے زائد بچوں نے حافظ قرآن بن کر پورے شہر میں اور خود و جوار میں دین و سنیت کی خدمت کر رہے ہیں. اور آج جو الحمدللہ ہمارے سیدہ زینب ایجوکیشن فاؤنڈیشن نے یہ قدم اٹھائی, ہم اس کی مبارکباد پیش کرتے ہیں, اور مزید اللہ تبارک تعالیٰ ایسے ہی زیادہ سے زیادہ علماء کرام اور مدارس اسلامیہ کی جو خدمت کا اسے قبول فرمائیں. اور میں جو ہے آپ ان کو تمام مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور میرا ادارہ جامعہ انوار مصطفیٰ بلہلی بنگلور, جہاں تقریباً 30 بچوں کے تام و قیام کے ساتھ انتظام ہے, اور میں فاؤنڈیشن کا صدر بھی ہوں اور آل کنڑ سنر ورلڈ کا نائب صدر بھی ہوں. اللہ کو السلام علیکم. مدرسہ عربیہ غریب نواز شیواجی نگر میں 35 سال سے چلا آ رہا ہے. انشاءاللہ اس کے بعد اور ترقی میں آنے کی کوشش کریں گے. آپ سب کی دعائیں رہیں. کیا فرمانا چاہ رہے ہیں, کیا پیغام دینا چاہ رہے ہیں؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں سید محمد عید اللہ حسینی اور میرا عرفیت نظام بابا ہے. میں گلبرگہ شریف حضرت خواجہ بندہ نواز گلزراد رحمۃ اللہ علیہ کے جانشین و خلیفہ حضرت خواجہ گنجا کے سجاد نشین صاحب کا فرزند ہوں اور ان کا جانشین ہوں. گلبرگہ شریف سے آیا ہوں. جناب عتیق احمد صاحب کی دعوت پر بڑی مسرت ہوئی کہ اہل بیت اطہار کے نام پر یہاں پر ایک اچھا پروگرام ہر سال آپ سجا رہے ہیں. تقریباً یہ 13واں سال ہے. تو آج آپ کی دعوت پر میں یہاں حاضر ہوا. کیا پیغام دینا چاہ رہے ہیں آج کے حالات میں ہو یا ہر حالت میں ہو, اس پروگرام کے ذریعے ہو یا اس پروگرام کے باہر ہو, اسلام کا عین فریضہ جیسے نماز, روزہ, زکوٰۃ ہے, اہل بیت کی محبت بھی اتنا ہی اہم فریضہ ہے. اس پروگرام کے ذریعے میں یہی ایک میسیج دوں گا
کہ ہر شخص کو اپنے دل میں اہل بیت کی محبت رکھنا ہے اور یہی ہمارے لیے باعث سامہ ہوگا روز محشر. شکریہ. الحمدللہ آج بڑے بڑے سجادگان و مشائخین اس کانفرنس میں جمع ہوئے ہیں. میں اتنی بات عرض کروں گا کہ نماز پڑھنے والے تو بہت ہو جاتے ہیں, آج بھی ہیں, لیکن ہم کو حسینی بننے کی ضرورت ہے. جو امام حسین کے غلام رہیں گے دنیا میں, دین میں بھی, دنیا میں ان کو کامیابی ملے گی. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج میں حیدرآباد سے حضور غوث پاک پیران پیر کے جو لخت جگر ہیں, جگر گوشائیں حضرت سید شاہ موسیٰ قادری رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ کا سجدہ نشین ہوں. اور میں آج کے جو اہل بیت اطہار کی جو عظمت کے سلسلے میں یہاں مجھے مدعو کیا گیا ہے, اس کا مقصد یہ کہ ہم سارے مشائخین کرام اور خانقاہ نظام کے لوگ, علماء کرام, ہم سب چاہتے ہیں کہ اہل بیت اطہار کا نام ہو, اور صرف نام ہی نہیں بلکہ ان کی عظمت, ان کی محبت ہم سب کے دل میں ہو. حدیث میں آتا ہے فرمایا کہ حسین منی انا من الحسینی. اگر کوئی اس بات کو سمجھ جائے تو اس کا ایمان مکمل ہوتا ہے. الحمدللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ سرزمین بنگلور میں آج 19 جولائی کو بروز ہفتہ بعد نماز مغرب اہل بیت عظمت اہل بیت کانفرنس منعقد کی جا رہی ہے, جس کا پیغام یہی ہے کہ امت مسلمہ میں اتحاد رہے. امام حسین نے جس جانفشانی سے اپنی جان کو پیش کیا ہے اس کو سمجھیں, اس کو جانیں اور اس کا پیغام کو سمجھیں. اب اہل ایمان کے لیے میں یہ کہوں گا کہ امام حسین نے سجدے میں جان دے دی ہے, سجدے میں جان دے کر نمازوں کو تحفظ دیا ہے, تو ہمیں چاہیے کہ نماز کی پابندی کریں اور شریعت مطہرہ پر عمل پیرا ہو جائیں. یہی پیغام ہے. جی فرمائیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین والعاقبۃ للمتقین. اما بعد قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربى. اللہ رب العزت کلام پاک میں ارشاد فرما رہا ہے, اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجئے میں نے دین اسلام کے لیے جو قربانیاں دی ہیں, تم تک اسلام کو پہنچایا ہے, قرآن کو پہنچایا ہے, تمہیں رحمان سے ملایا ہے. اس کے بدلے میں کچھ نہیں چاہتا سوائے یہ کہ تم میری اہل بیت سے محبت کرو. تو الحمدللہ آج ہم عظمت اہل بیت کانفرنس میں یہاں قادریہ مسجد کے گراؤنڈ میں جمع ہوئے ہیں. اللہ تعالی ہماری اس حاضری کو قبول فرمائے, کیونکہ اہل بیت ہی کی محبت ایمان کی اصل ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اہل بیت کے ایک ساعت کی محبت ایک سال کی عبادت سے بہتر ہے. تو اندازہ لگائیے کہ جن کی ایک ساعت کی محبت ایک سال کی عبادت سے بہتر ہے تو اللہ نے انہیں کیا مقام و مرتبہ عطا فرمایا ہوگا. تو یہ عظمت کا کانفرنس کا انعقاد کا مقصد یہی ہے کہ لوگوں کے دلوں میں اہل بیت کی محبت پیدا کی جائے اور انہیں قریب کیا جائے. اللہ ان کی اس کاوش کو قبول فرمائے. آمین. تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کتنا بڑا مقام اہل بیت اطہار کو دیا ہے, اور اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ وہ ہمیں چنا ہے اس کو کرنے کے لیے, اور دل سے جذبہ تھا کہ اہل بیت کی خدمت کریں. اور جب میں نے کربلا معلیٰ کا سفر کیا تھا وہیں پہ میں نے ارادہ کر لیا کہ بی بی زینب علیہ السلام کے نام سے میں ایک مدرسہ اور ادارہ چلاؤں. اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں صرف مدرسے کا میں نے نیت کیا تھا, لیکن چلتے چلتے کتنے اچھے خدمات ہمارے ہاتھ سے اللہ نے کروا لیا. جیسے ٹیلنٹ پروگرام ہے, فیشن ڈیزائن پروگرامز ہے, اور روبرو پروگرام ہے. اس میں کئی ہزاروں لوگ, اب میں نے علماء اکرام کو میں نے دعوت دینے کی جب گیا تھا میں, تو علماء اکرام نے بہت دل سے انہوں نے دعائیں دی. کہہ رہے تھے کہ یہ روبرو پروگرام سے تمام محلے کے کئی لوگ ان سے ملے تھے جن کو اس سے بہت سا فائدہ ہوا. اور الحمدللہ اسی طرح کے جب جڑیں گے الحمدللہ آپ کے ہدایت بھی ہو جائے گی, آپ کو کئی نیکیوں کا انبار بھی مل جائے گا. صرف ان سے محبت کیجئے, باقی سب اللہ پہ چھوڑ دیجئے. باقی سب اٹ ول فال ان پلیس, جس طرح کہتے ہیں انگلش میں, اٹ ول آل فال ان پلیس. ایک قدم اٹھائیں بس. اور تمام ایڈمنسٹریشن کا میں شکر گزار کرتا ہوں. ہندوستان کی تاریخ میں پہلی بار جو مدرسے چل رہے ہیں آج کوئی جا کے ان کو نہیں پوچھتے. آج ہمارے بچے دین کی راہ پہ آ کر نیک انسان اگر بن رہا ہے بچہ, تو کوئی کالج میں کوئی اسکول میں نہیں بن رہا ہے.
मदरसों में बन रहा है। जो मदरसों को जाएगा वही एक इंसान बनेगा, जो नमाज पढ़ेगा वही इंसान बनेगा, अहले बैत की मोहब्बत करेगा वही सच्चा मोमिन बनेगा। ये जो खिदमत कर रहे हैं माशाल्लाह, उन मदरसों को चुन के उनके मदरसों को तक जाके इस बारिश में, इस मौसम में रात के 11-12 बजे तक जाके उन मदरसों को, रियासत कर्नाटक में 10 मदरसों को चुन के आज उनको अवार्ड पेश किया गया और जो है उनको कुछ रकम भी अदा की गई। जिससे दूसरी बात जो है, जो हमारे उलमा ही 40 साल 50 साल से, हिंदुस्तान की तारीख़ में ऐसी बात नहीं है, बहुत सारे अदाकारों को, कलाकारों को अवार्ड दिया जाता है। मैं पहली बार देख रहा हूँ कि हिंदुस्तान की तारीख़ में 10 उलमा जो 40 से 50 साल खिदमत कर रहे थे, उनके घरों को खुद जाके उनको अवार्ड के लिए मदऊ किया गया। माशाल्लाह सब आके अवार्ड लिए, इनके लिए एक तहनीत और जो एक मोमेंटो दिया, उसके साथ कुछ रकम भी हदिये के तौर पर दिया है। माशाल्लाह ऐसा जो है तारीख़ी प्रोग्राम हम कहीं नहीं देखते। ये अल्लाह अतीक अहमद साहब जो हैं, आप जो बात पूछ रहे थे कि क्या प्रोग्राम से, पता नहीं कल क्या प्रोग्राम करेंगे। दीन का दर्द रखते ही, रातों को सोचते ही क्या करना कौम के लिए क्या करना, इस तरह सोचते ऐसे अच्छे प्रोग्राम कर रहे हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला अतीक साहब के बाजों में और ताकत दे ताकि कौम व मिल्लत की और ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि। मैं जिन मदरसों को मदऊ किया था, मैं तमाम जिम्मेदारान से गुजारिश करता हूँ कि आप स्टेज पर तशरीफ ले आएं। सजदे में असर देखिए, सजदे में अपनी जान दे दी, सजदे में आपके सर दिया, हमारे सजदों को तहफ़्फ़ुज़ दिया है कि इमाम हुसैन हैं। हज़रत गिरामी एक आखिरी बात अर्ज़ करते हुए इमाम हुसैन के अज़मत के मुताल्लिक़ अपनी बात को ख़त्म कर लूँगा कि आपकी वो अज़मत है। एक मरतबा अल्लाह के नबी के गोद में आपके शहज़ादे इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी हैं। एक गोद जिब्राइल आते हैं, या रसूल अल्लाह, अल्लाह चाहता है कि इन दो में फरमा के देखो, जिब्राइल मैं इब्राहिम को निकला, इसका मैं वालिद हूँ, मैं गम बर्दाश्त कर सकता हूँ, अगर हुसैन को ले जाओगे फातिमा का गम मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता। उसके बाद जब भी इमाम हुसैन तशरीफ लाते, सरकार के बाद हाजिर होते, खुरबान कर दिया। ये मुकाम इमाम हुसैन का, शहादत को उलमा किराम बयान करेंगे। एक शेर अर्ज करते अपने कलाम को समेट लूँगा कि लाश अकबर बाबे खैबर से भी गिरा है, कि लाश अकबर बाबे खैबर से भी गिरा है, अली के बेटे का हौसला देखो, उसे भी तरह उठा रहे हैं। मैं अयूब अंसारी साहब से गुजारिश करता हूँ कि स्टेज पर तशरीफ लाएं। चाहते हो कि हश्र के दिन तुम्हारा दावा आबाद तुम्हारे दाएं हाथ में दिया जाएगा, तो मेरी अहले बैत से मोहब्बत करते हैं। इनके क्या मामला? अल्लाह अकबर। हजरत जुनैद बगदादी के 10,000 जो है उस वक्त के जो है दीनार उनको मिलेंगे, जो कोई जुनैद को हरा दे, जुनैद को चित कर दे। कई साल गुजर गए, उस पर धूल भी आ गई। एक नहीफ और नातवान शख्स आता है, वो प्लेट देखता है और कहता है कि मैं जुनैद से लड़ने के लिए तैयार हूं, मैं लड़ना चाहता हूं। अब जैसे ये कहा, सिपाही जो थे बादशाह के, वो हंसने लगे, तू नहीं तो नातवान है और जुनैद रुस्तमे जमाना है, अगर एक मर्तबा जोर से लड़ना चाहता हूं, मैं बड़ा फन जानता हूं। उसकी हालत इंतहा ज़ईफ भी है, कमजोर भी है। आलिहिल मुस्तकमिलीन अश्शरफा क़िबले दी मददे काबे ईमा मददे, क्या दबे जिस पे हिमायत का हो पंजा तेरा, शेर को खतरे में लाता नहीं कुत्ता तेरा, इस निशानी के जो सग हैं नहीं मारे जाते, हश्र तक मेरे गले में रहे पट्टा तेरा, तेरी सरकार में लाता है रजा उसको शफी, जो मेरा गौस है और लाडला बेटा तेरा, जो मेरा गौस है और लाडला बेटा तेरा, सरवरा शाहा करीमा दस्तगीरा अशरफा, हुर्मते रूहे पैगंबर यक नजर कुन सुयमा, ली खमसतुन उत्फी बिहा हर्रल वबाइल हातिमा, अल मुस्तफ़ा वल मुर्तज़ा वबनाहुमा वल फातिमा। हजरात गिरामी,
आपके शहर बेंगलोर में कई बार आने का मौका मिला और ये मैं अपनी खुशबख्ती मानता हूँ, समझता हूँ कि मेरे अम्मे मोहतरम पीर तरीक़त रहबर राह शरीयत बक़ियतुल सल्फ़ उम्दतुल खल्फ़ हज़रत पीर सैयद खलीक अशरफ अशरफीउल जिलानी कठोचा मुक़द्दसा की इसरार पर और बिलखुसूस हाजी अतीक अहमद साहब की दावत पर आज इस जलसे में आपके रूबरू होने का मौका मिला है। मेरे प्यारों, अब तक बेंगलोर मेरा आना हुआ तो ईद मिलादुन नबी के ताल्लुक़ से हुआ। ये पहली बार जिस ईद मिलादुन नबी की बरकत से हुजूर की शान में बयान करने का मौका मिलता था, आज शहर बेंगलोर में उनकी नवासे की शान में कुछ बोलने का मौका मिल रहा है। अब तक नाना का जिक्र होता था, आज शहर बेंगलोर में मुझे नवासे का जिक्र करने का मौका मिला। और कुछ भी अर्ज करने से पहले एक बार सारा मजमा नहायती अदब और मोहब्बत में, इश्क व मोहब्बत में डूब करके बाज़ बुलंद दुरूद पाक पढ़ ले। अल्लाहुम्मा सल्ली सलातन कामिला व सल्लिम सलामन ताम्मा अला सय्यिदना मुहम्मदन अल्लज़ी तनहल्लु बिहिल उक़द तनफ़रिजु बिहिल कुरब तुक़दी बिहिल हवाइज व तनालु बिहिल रग़ाइब व हुस्नुल ख़वातिम व युस्तस्क़ल गमाम बिवजहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि फ़ी कुल्लि लम्हतिन व नफ्स बिअदद कुल्लि मालूमिन लक या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह। एक बार और नबी आले नबी पर बाज़ बुलंद दुरूद पाक पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन तिब्बिल क़ुलूब व दवाइहा व आफ़ियतिल अब्दान व शिफ़ाइहा व नूरिल अब्सार व ज़ियाइहा व अला आलिहि व अस्हाबिहि व सल्लिम। हज़रात गिरामी, बड़ी प्यारी महफिल है और मैं दिल की गहराइयों से अतीक भाई को मुबारकबादी पेश करता हूँ कि एक ही महफिल में आले नबी और नाइबे नबी और आशिके नबी को जमा किया है। अल्लाह ताला इनकी इस कोशिश को कबूल फरमा करके हम सबको हक बोलने सुनने की तौफीक अता फरमाए और हम सब का खात्मा बिल खैर फरमाए और हम सबको दीन अहले सुन्नत पर इस्तिकामत अता फरमाए। मैंने कुरान पाक की बड़ी ही मशहूर आयत की तिलावत का शर्फ हासिल किया, वक्त दामनगीर है। मैं अर्ज़ करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कुल ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मुअद्दता फिल कुर्बा। मेरे प्यारों, उसका एक पस मंज़र हमें जानना चाहिए। सहाबा इकराम, बोलो मचल के सुबहान अल्लाह। वो मुक़द्दस सहाबा, उनके दिलों में ये ख्याल रहता था कि हम हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद कैसे करें, हम हुजूर पाक की हेल्प कैसे करें, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बज़ाहिर खिदमत कैसे करें। मेरे प्यारों, ये सहाबा का एक हुजूर से मोहब्बत का ताल्लुक था, उनके ईमान मोमिन होने का एक ताल्लुक था। हम वक्त इसी फिक्र में रखते थे, लेकिन वो रसूल अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो सैयदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा के वालिद बुजुर्गवार, वो हम सब के आका दाता मौला, वो कब किससे क्या फरमाइश करते, अल्लाह अकबर, वो किससे क्या कहते, जिसे अल्लाह ने इन्ना आतैना कल कौसर अता किया है, जिसकी शान ये है कि मेरा इमाम कहता है मैं तो मालिक ही कहूंगा कि ओ मालिक के हबीब, यानी महबूब मुहिब में नहीं मेरा तेरा। मेरे प्यारों, जिसकी शान ये है जहां बानी अता कर दे, भरी जन्नत हिबा कर दे, नबी मुख्तार कुल है जिसे जो चाहे अता कर दे। आपने हसन की तारीफ की तो फरमाया फातिमा देखती नहीं, हुसैन की तारीफ में जिब्राइल खड़े हैं। ये इमाम हुसैन है जिनकी तारीफ जुबानी मखलूक करती है। आप देखिए उनकी शहादत हुई, बाकियात तफसीलात है, शहादत हुई, शहादत के बाद क्या हुआ, शहादत का असर किसने लिया, कैसी इंफरादी शहादत है। शहादत के बाद आसमान का रंग बदल गया। फरजदक शायद कहता है कि मैंने आसमान को कई रूप में देखा। शहादत के बाद आसमान सुर्ख हो गया, तो सुर्खी आज भी बाकी है रात को।
आज भी शाम के वक्त खुसूसी बाकी है। शहादत के वक्त करबला में आंधी आई, यानी माहौलियाती असर लिया। उल्लू एक परिंदा है, बहुत लोगों ने कम सुना है कि उल्लू पहले आम परिंदा था, आम चिड़िया के साथ बैठता था, चिड़ियों के साथ कबूतर के जैसा बैठता था, लेकिन जब वाक़ई शहादत हुआ कि वो वाक़ई शहादत के असर से वो वीरानों में चला गया, खंडेरों में चला गया। आम आदमियों से खिताब नहीं है, आम मुफ्तियों से खिताब नहीं है, बल्कि सहाबा इकराम से मुखातिब है, औलिया से भी खिताब नहीं है, अहवास से भी खिताब नहीं है, अवदार से भी खिताब नहीं है, वलियों के सरदारों से खिताब नहीं है, बल्कि सहाबा इकराम जिनके मुताबिक कहा गया, जिनकी असमतों का हाल ले है, उस मजलिस से कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे कह दीजिए, अगर कोई हमसे ताल्लुक पैदा करना चाहता है, हमसे मोहब्बत करना चाहता है, तो वो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करे, हमसे ताल्लुक पैदा करे। तो ये जो ताल्लुक पैदा करना है, रब ताला से ताल्लुक पैदा करना है। और जो कोई सरकार पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में डूब जाता है, उसके अपने कर्म के रब ताला इनायत के फैसले फरमा देते हैं। माशाअल्लाह, अभी आपने जितने मुकर्रीन हज़रात आले रसूल को नहीं मानने वाले भी, मजबूरन पढ़ने वाला आले नहीं मानने वाले भी पढ़ते